इंसान हमेशा तकलीफ में ही सीखता है। खुशी में तो पिछले सबक भी भूल जाता है। किसी का दिल दुखाने के बाद बेहतर होगा आप भी अपनी बारी का इंतज़ार करें। किसी के जज्बात को इतनी चोट ना पहुंचाओ कि आपका ख्याल जब भी उसे आए तो उसे तकलीफ ही हो। इंसान का सबसे बड़ा दुश्मन उसका दिमाग है। पकड़ पकड़ कर लाता है उन लम्हों को जो अजियत देते हैं। रिश्ते और मौसम एक जैसे होते हैं, कभी हद से ज़्यादा अच्छे और कभी बर्दाश्त से बाहर। फ़र्क सिर्फ इतना है कि मौसम जिस्म को तकलीफ़ देता है और रिश्ते रूह को। जिन रिश्तों में एक दूसरे को हमेशा दिल से इज्जत दी जाए वो बुरे हालात या मजबूरी में खामोश ज़रूर होते हैं, लेकिन टूटते कभी नहीं। अल्लाह ताला घड़ी घड़ी मिजाज बदलने वाले शख्स से नफ़रत करता है। अगर खोटे सिक्के से कुछ खरीदना नामुमकिन है तो नियतों में खोट रख कर फलाह पाना भी नामुमकिन है। आपका रवैया लोगों की तवक्कात के मुताबिक नहीं होता, तब उनका असली चेहरा सामने आता है। किसी रिश्ते को कितनी भी मोहब्बत से बांधा जाए, लेकिन अगर इज्जत और लिहाज चला जाए तो मोहब्बत भी चली जाती है। रिश्ते होते हैं मोतियों की तरह, कोई गिर भी जाए तो झुककर उठा लेना चाहिए। किसी से इतनी नफरत ना करो कि कभी मिलना पड़े तो मिल ना सको, और किसी से इतनी मोहब्बत ना करो कि कभी तन्हा जीना पड़े तो जी ना सको। इंसान अपनी ज़िंदगी में गुजरता हुआ वक्त तो नहीं देख सकता, लेकिन इस गुजरे हुए वक्त में बहुत कुछ देख लेता है। इल्म इंसान को ऐसे ज़िंदा करता है जैसे बारिश ज़मीन को। भूल जाओ बीते हुए कल को, दिल में बसा लो आने वाले कल को। मुस्कुराओ चाहे जो भी हो पल, खुशियाँ लेकर आएगा आने वाला कल। उम्मीद, खुशी, आंसू, अल्लाह ताला से हमेशा अच्छी उम्मीद रखो, क्योंकि उस ज़ात बबरकत से जैसी उम्मीद रखोगे उसको वैसा ही पाओगे। अगर तुम एक खुशी को लेकर बार बार खुश नहीं हो सकते तो फिर एक दुख को लेकर बार बार क्यों रोते हो? दुख में कभी पछतावे के आंसू ना बहो, बल्कि ये सोचो कि तुम वो खुश नसीब हो जिसे अल्लाह ताला ने आजमाइश के काबिल समझा है। कभी कभी इंसान वाकई हार जाता है। खामोश रहते रहते, सब्र करते करते, उम्मीदें रखते रखते, रिश्ते निभाते निभाते, सफाइयाँ देते देते, अपनों को मनाते मनाते। नाराज़गी, गिले शिकवे वहाँ अच्छे लगते हैं जहाँ अपनापन हो। जहाँ किसी को मान रखना ना आता हो वहाँ खामोशी से मुस्कुरा देना ही अच्छा है। कब्र और कदर कभी जीते जी नहीं मिलते, मरते ही कब्र तैयार और कदर लाजवाब। चलने वाले दो पैरों में कितना फ़र्क है, एक आगे और एक पीछे, मगर ना तो आगे वाले को गुरूर और ना पीछे वाले की तौहीन, क्योंकि इन्हें पता है कि पल भर में ये बदलने वाले हैं और इसी को ज़िंदगी कहते हैं। बुराई की तरफ नफ्स दौड़कर जाता है, जबकि नेकी की तरफ उसे घसीट कर लाना पड़ता है। हर इंसान के पास दो ऑप्शन होते हैं, जैसी ज़िंदगी गुजर रही है गुजारता रहे, या फिर हिम्मत करे और बदल डाले ज़िंदगी। ये दुनिया आराम की जगह नहीं है, इम्तिहान की जगह है। बगैर लिबास आए थे जहाँ में, बस एक कफन की खातिर इतना सफ़र करना पड़ा। ज़िंदगी सफ़र है, मंजिल नहीं। मोमिन हर 40 दिन बाद किसी न किसी आजमाइश में मुब्तला किया जाता है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, एक वक्त ऐसा आएगा कि दीन पर कायम रहना इतना मुश्किल होगा जितना हथेली पर चिंगारी रखना। सख्ती के साथ तरबियत करना मुमकिन नहीं। आज के दौर में ताल्लुकात को ठीक करने की कभी कोशिश ना करें, बल्कि अपनी माली हालात को ठीक करें। ताल्लुकात
خود بخود ٹھیک ہو جائیں گے۔ اگر دوسری طرف سے کوئی رابطہ نہ ہو تو دستک دے کر پوچھ لے کہ کیا وہ زندہ ہے۔ اگر وہ زندہ ہو تو یقین کریں آپ وہاں مر چکے ہیں۔ لوگ کالے جادو سے تو ڈرتے ہیں لیکن کالے اعمال سے نہیں ڈرتے۔ ناراضگی بھی کتنے مزے کا رشتہ ہے۔ انسان اگلے بندے کے دل میں دماغ میں رہتا ہے۔ نفرت ایک ایسا مردہ ہے جسے لوگ اپنے دلوں میں رکھ کر دلوں کو قبرستان بنا لیتے ہیں۔ دل سے تو جانے والے لوگ سامنے کھڑے بھی رہیں تو نظر نہیں آتے۔ بندہ اس وقت تک کامل مومن نہیں ہو سکتا جب تک مذاق میں بھی جھوٹ بولنا اور جھگڑا نہ چھوڑ دے، اگرچہ سچا ہی ہو۔ کسی کی بدتمیزی سے مت گھبرائیں، بس وہ اپنا تعارف کرواتے ہیں۔ سمجھداری اسی میں ہے کہ آپ انہیں پہچان کے آگے چل دیں۔ کسی کی اصلیت سامنے آنا بھی اللہ پاک کی نعمت ہے۔ اچھے لوگ ہیرے کی طرح ہوتے ہیں، انہیں ٹھوکر مارو گے تو وہ ٹوٹیں گے نہیں، لیکن پھسل کر تمہاری زندگی اور پہنچ سے دور چلے جائیں گے۔ شجرا دیکھ کر نہیں بلکہ کردار کی بنا پر تعلق بنائیں، کیونکہ رنگ و نسل دیکھ کر جانور پالا جاتا ہے اور انسان کی پہچان فقط کردار ہے۔ جسم گندا ہو تو لوگ دور ہو جاتے ہیں، دل گندا ہو تو اللہ تعالیٰ دور ہو جاتا ہے، اور جب دونوں گندے ہوں تو شیطان قریب ہو جاتا ہے۔ وہ لوگ جو کسی کا برا نہیں چاہتے، اللہ تعالیٰ ان کو ایسی منزلیں عطا فرماتا ہے جو کسی کے وہم و گمان میں بھی نہیں ہوتی۔ جب تمہارے دل میں کسی کے لیے نفرت پیدا ہونے لگے تو فوراً اس کی اچھائیاں کو یاد کرنے لگو۔ اگر نیتوں کا اثر چہروں پہ آنے لگتا تو معاشرے کا ہر فرد نقاب کرنے پر مجبور ہو جاتا۔ اگر ہم سے غلطی ہو جائے تو ابلیس کی طرح دلیر نہیں ہونا چاہیے، بلکہ معافی مانگ لینی چاہیے، کیونکہ ہم ابن آدم ہیں، ابن ابلیس نہیں۔ سنا ہے تعریفوں کے پل کے نیچے مطلب کی ندیاں بہتی ہیں۔ زندگی پھر یاد رہتا ہے مشکل میں ساتھ دینے والا اور مشکل میں ساتھ چھوڑنے والا۔ اچھائی پھیلانی پڑتی ہے اور برائی خود ہی پھیل جاتی ہے۔ انسان جتنا آن لائن ہوتا جا رہا ہے، انسانیت اتنی ہی آف لائن ہوتی جا رہی ہے۔ دنیا میں بولی جانے والی تمام زبانوں میں سے سب سے میٹھی زبان مطلب کی ہوتی ہے۔ زندگی بھر عبادت کر لو، حقوق العباد کے بغیر جنت میں نہیں جا پاؤ گے۔ اگر 4 شادیوں کی اجازت شریعت میں ہے تو بیوہ اور طلاق یافتہ سے شادی کرنا بھی صاحب شریعت حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی سنت ہے۔ کسی کو اس کی زندگی میں معاف کر دینا اس کی قبر پر فاتحہ پڑھنے سے بہت بہتر ہے۔ زندگی میں کچھ راستے صبر کے ہوتے ہیں اور کچھ سبق کے۔ زلزلے سے جس طرح بھاگ کر لوگ گھروں میں اور دفتروں سے نکلتے ہیں، اگر اسی طرح اذان کی آواز سن کر نکلیں تو زلزلے ہی نہیں آئیں گے۔ سائیکالوجی کے مطابق اگر کوئی شخص عجیب طریقے سے زیادہ کھائے تو وہ شخص ٹینشن میں ہوتا ہے۔ اپنے وہ ہوتے ہیں جن کو ہمارا درد کا احساس ہوتا ہے، ورنہ خیریت تو راستے میں آنے جانے والے لوگ بھی پوچھ لیتے ہیں۔ انسان کوئی لفظ زبان سے نکال نہیں پاتا، مگر اس پر ایک نگران مقرر ہوتا ہے، ہر وقت لکھنے کے لیے تیار۔ کپڑے جسم کو ڈھانپ لیتے ہیں، لیکن گفتگو ایک پل میں ہی انسان کی اوقات دکھا دیتی ہے۔ درد آپ کو مضبوط بناتا ہے، خوف آپ کو بہادر بناتا ہے، اور دل کا ٹوٹنا آپ کو عقل مند بناتا ہے۔ جہالت سے بڑا کوئی دشمن نہیں۔ ان لوگوں کے کھونے سے ڈرو جن کے نزدیک دوستی کے رشتے خون کے رشتوں سے زیادہ عزیز ہوں۔ کسی کا بھلا نہ ہو سکے تو برا کرنے کی کوشش نہ کرو۔ دنیا کمزور ہے لیکن
दुनिया बनाने वाला नहीं। किसी की ज़िंदगी में आसानियाँ, उसके लिए आसानियाँ पैदा करना उसकी कब्र पर फातिहा पढ़ने से बेहतर है। जहाँ से हमारी सोच ख़त्म हो जाती है, ठीक वहाँ से अल्लाह ताला का फ़ैसला शुरू हो जाता है। हर टूटी हुई उम्मीद मुझे मेरे रब से जोड़ती है। ज़िंदगी को एक अमानत की तरह गुजारो, एक ना एक दिन ये अपने मालिक को वापस करनी है। दुनिया मंजिल नहीं, एक सफ़र है, हमारी मंजिल तो कब्र है। बच्चे आपसे वही सीख रहे हैं जो वो देख रहे हैं। कल अच्छा हो या बुरा, आप दोनों इसके ज़िम्मेदार हैं। कुछ चीज़ों को, कुछ बातों को वक्त और अल्लाह ताला पर छोड़कर मुतमईन हो जाना चाहिए। और जब इंसान अपनी मर्ज़ी को रब की मर्ज़ी के सुपुर्द कर दे तो गम नहीं रहता। अगर खुश हो तो आहिस्ता से हंसा करो ताकि गम ना जाग जाए, और अगर गमगीन हो तो आहिस्ता से रोया करो ताकि आने वाली खुशी नाउमीदी में ना बदल जाए। एक प्यारा सच, जो इंसान हर वक्त सबकी खुशी चाहता है, सबके बारे में अच्छा सोचता है, सबका ख्याल रखता है, वही इंसान ज़िंदगी में हमेशा सबसे अकेला रह जाता है। इतनी जल्दी दुनिया की कोई चीज़ नहीं बदलती जितनी जल्दी इंसान की नीयत और नज़रें बदल जाती हैं।